बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान के लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए ये हुकूमत हर हरबा इख्तियार कर रही है, हर हथकंडा आजमा रही है, हर किस्म की कोशिश कर रही है। इमरान खान की गिरफ्तारी का ऑप्शन भी इनके मद्देनज़र है। इमरान खान लॉन्ग मार्च के लिए तुले हुए हैं। इमरान खान जो कुछ भी करना चाहते हैं उसको आप लॉन्ग मार्च कह लें, या इमरान खान की कोई और हिकमत अमली हो सकती है, उसके लिए इमरान खान पुरअज़्म हैं। इस हवाले से वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं। वो जिस हद तक भी जाएंगे, उनको रोकने के लिए ये हुकूमत उससे कई गुना ज़्यादा इंतज़ाम कर रही है। तो नाज़रीन, इमरान खान को उनके इरादे से बाज रखने के लिए क्या किया जा सकता है, इस पर हम थोड़ी सी बात करते हैं। इमरान खान को गिरफ़्तार किया जा सकता है। इमरान खान गिरफ़्तार होंगे तो इमरान खान के साथियों की तरफ से, उनके हामियों की तरफ से, उनके दोस्तों की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान में लॉकडाउन हो जाएगा, पूरा पाकिस्तान बंद हो जाएगा, अवाम करोड़ों की तादाद में सड़कों पर निकल आएंगे। इन हुक्मरानों के लिए, इस हुकूमत के लिए ख़ुद को बचा कर रखना नामुमकिन हो जाएगा। ये सारा कुछ अपनी जगह पर दुरुस्त है, लेकिन इमरान खान उस वक्त गिरफ़्तारी के बाद कहाँ पे होंगे? इमरान खान को लॉन्ग मार्च से रोकने के लिए गिरफ़्तारी सबसे बड़ा ऑप्शन है। उसके बाद आप जो कुछ भी कर लें, बाहर क्या होगा? अवाम का जमे गफ़ीर आ जाएगा, मुजाहरे होंगे, शहर बंद हो जाएंगे, बहुत कुछ होगा, अफरा तफरी फैल जाएगी, एहतजाज का आपको तूफ़ान नज़र आएगा। लेकिन उस वक्त इमरान खान कहाँ होंगे? जेल में होंगे, हिरासत में होंगे। जब इंसान मॉब के सामने होता है, हजूम के सामने होता है, मुजाहिरीन को लीड कर रहा होता है, आपके पीछे लाखों लोग खड़े होते हैं, आप तकरीर कर रहे होते हैं, आपके सामने लाखों लोग खड़े होते हैं, उस वक्त का माहौल कुछ और होता है, आपके जज्बात कुछ और होते हैं। आप जो कुछ भी उस वक्त कहना चाहते हैं कह सकते हैं। उस मॉब को आप जिस तरीके से भी इस्तेमाल करना चाहें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जेल में बैठा हुआ बंदा बिल्कुल बेबस होता है, वहाँ पे उस तरीके से वो रिएक्ट नहीं कर सकता। जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, जिस तरीके से इजलास के दौरान, जिस तरीके से जलसे के दौरान, जिस तरीके से एहतजाज और मुजाहरों के दौरान कर रहा होता है, कर चुका होता है या कर सकता है, तो वहाँ पे क्या सूरत हाल होती है? शहबाज गिल का आपने देख लिया, उन पर तशद्दुद हुआ। कितना ज़्यादा तशद्दुद हुआ? बहुत ज़्यादा तशद्दुद हुआ। लेकिन जितना तशद्दुद हुआ उससे कहीं ज़्यादा बनाकर लोगों के सामने पेश किया गया। उससे तो ये लगता था कि शहबाज गिल जेल से बाहर आएंगे, हिरासत से आज़ाद होंगे, तो उनसे चला फिरा नहीं जाएगा। जिस तरीके से उनके हवाले से कहा गया था कि उन पर तशद्दुद हुआ है, लेकिन ये कहानियाँ थीं, दास्तानें थीं, स्टोरियाँ थीं। तशद्दुद उन पर ज़रूर हुआ है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं हुआ जितना बनाकर पेश किया गया था। हिरासत के दौरान किसी भी कैदी पर हुकूमत जिस तरह चाहे उस पर तशद्दुद कर सकती है। सियासत में अमूमन ये होता है, हुक्मरानों के रवैयों से ये ज़ाहिर हो जाता है कि किस कैदी के बारे में वो क्या सोच रखते हैं, किस कैदी से वो क्या सलूक करेंगे। सियासी कैदी को अमूमन किसी किस्म की तकलीफ़ या परेशानी नहीं दी जाती। मियां नवाज शरीफ साहब जेल में थे, इमरान खान अमेरिका गए हुए थे। अमेरिका में इमरान खान ने कहा था कि मैं जाते ही नवाज शरीफ को जो एसी की सहूलत जेल में दी गई है उसको ख़त्म कर दूंगा, उसको वापस ले लूँगा। इमरान खान को भी ये समझा जाता है कि वो नवाज शरीफ के इंतहाई ज़्यादा ख़िलाफ़ थे, शहबाज शरीफ के भी, मरियम नवाज़ के भी, पूरी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के भी, और उनके उन रहनुमाओं के ख़िलाफ़ भी जिनको इमरान खान करप्ट समझते हैं, लूट मार करने वाला समझते हैं, डाकू समझते हैं, चोर समझते हैं। लेकिन जेल में इनके साथ वही रवैया इख्तियार किया गया, वही सलूक किया गया जिसका इजहार इमरान खान के उस बयान से सामने आता है कि नवाज शरीफ के कमरे से एसी उतार लिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि नवाज शरीफ को जेल में एसी की सहूलत दी गई थी, इस पर बड़ा वावेला हुआ, तो नवाज शरीफ साहब के कमरे से एसी नहीं उतारा गया। ये मैं बात कर रहा हूँ कि रवैया होता है हुक्मरानों का, हुकूमत का, किसी कैदी के बारे में कि उसको किस तरीके से रखना है। लेकिन इमरान खान अगर जेल में जाते हैं, कैद हो जाते हैं, तो आप सोच सकते हैं कि इन पर यह हुकूमत और इनके हैंडलर किस तरीके से क्या सलूक करेंगे। इमरान खान को तोड़ने की कोशिश करेंगे, झुकाने की कोशिश करेंगे, दबाने की कोशिश करेंगे और फिर किसी भी हद तक चले जाएंगे। इमरान खान इंसान हैं, मिट्टी के बने हुए इंसान हैं,
پتھر نہیں ہیں، آہن نہیں ہیں، جیل میں یہ کس حد تک تشدد برداشت کر سکیں گے؟ اس کی میں مثال آپ کو دیتا ہوں، چند سال پیچھے لے جاتا ہوں، بلکہ کئی دہائیاں پیچھے۔ 1958 میں خان عبد القیوم خان ہوا کرتے تھے، بڑے پاورفل سیاستدان تھے۔ انہوں نے بھی ایک مارچ کیا تھا۔ ان دنوں ایسے بڑے بڑے جلوسوں کو لانگ مارچ نہیں کہا جاتا تھا، لیکن آج کل جن کو لانگ مارچ کہا جاتا ہے، اسی طرح کا وہ بھی لانگ مارچ تھا، جلوس تھا، 18 کلومیٹر لمبا جلوس تھا، جس کی قیادت خان عبد القیوم خان کر رہے تھے، اور ان کا مطالبہ بھی انتخابات کروانے کا تھا۔ 18 کلومیٹر جلوس دیکھ کر ایوب خان کے اوسان خطا ہو گئے تھے، نئی ان کی حکومت بنی تھی، وہ کسی بھی طریقے سے خان عبد القیوم خان کے انتخابات کے مطالبے کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ لیکن ان کے لیے خان عبد القیوم خان جس طریقے سے طاقت میں تھے، ان کا مقابلہ کرنا بھی مشکل نظر آ رہا تھا، بلکہ ناممکن لگ رہا تھا۔ خان عبد القیوم خان کو مرد آہن کہا جاتا تھا، 6.5 فٹ ان کا قد تھا، جناح کیپ سر پہ رکھتے تھے، بڑے ہی طاقتور قسم کے شخص تھے، موٹے تازے تھے، خوراک ان کی کافی زیادہ تھی، سر اپنا وہ منڈا کر رکھتے تھے۔ ان کو جب قید کر دیا گیا تو انہوں نے قید میں رہتے ہوئے معافی مانگ لی۔ ان سے کسی نے پوچھا کہ خان عبد القیوم خان صاحب، آپ کا جتنا طویل جلوس تھا اس سے زیادہ طویل آپ کا معافی نامہ تھا، آخر کار ایک مرد آہن کس طریقے سے جھک گیا آمریت کے سامنے؟ تو خان عبد القیوم خان نے کہا کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ مجھ پر جو تشدد ہوا، کوئی ہے جو اتنا تشدد برداشت کر سکے؟ یہ کہانی تھی خان عبد القیوم خان صاحب کی۔ اور پھر جس مقصد کے لیے ہم نے یہ ویلاگ بنایا ہے اس کی طرف اب آتے ہیں۔ خان عبد القیوم خان پر کیا تشدد کیا گیا تھا؟ خان عبد القیوم خان خوش خوراک تھے، 2 مرغے کھا جاتے تھے، 2 کلو کی کڑاہی کھا جاتے تھے۔ ان کو حراست میں رکھا گیا، ان کو کسی نے ہاتھ بھی نہیں لگایا، ان کو 2 مرغ کھلا دیے گئے، نان ساتھ رکھ دیے گئے، انہوں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا جیسے وہ اپنے سسرال میں آئے ہوں۔ ان کو شاید پتہ نہیں تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ انہوں نے یہی سمجھا کہ میں سیاسی قیدی ہوں اور میرا احترام کیا جا رہا ہے۔ کھانا شانا انہوں نے کھا لیا، اس کے بعد سوڈے کی بھی 2 بوتلیں انہوں نے پی لیں۔ اتنا زیادہ کھانا کھانے کے بعد ویورز آپ خود بتائیں کہ آدمی کی، انسان کی کیا کیفیت ہوتی ہے؟ وہی خان عبد القیوم خان صاحب کی ہوئی۔ ان کو نیند آنے لگی، ان کے سامنے 500 واٹ کا بلب لگا دیا گیا تھا جو ان کی آنکھوں کو مسلسل چندھا رہا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی کاروائی ڈالی گئی۔ ان کے سر کے اوپر چھت پر کیا باندھ دیا گیا؟ دھاگا باندھا گیا، اور دھاگے کے آگے کیا باندھا؟ چھپکلی باندھ دی گئی۔ چھپکلی کی، جسے کرلی کہتے ہیں، کرلی کی دم کے ساتھ دھاگا باندھ دیا گیا۔ اب کیا ہو رہا ہے؟ خان عبد القیوم خان صاحب، ان کے سامنے بلب لگا ہوا ہے، نیند کی وجہ سے اس کی شدت سے بھی وہ بے نیاز ہو جاتے، تو اوپر جو چھپکلی بندھی ہوئی تھی اس کا دھاگا ساتھ والے کمرے میں بیٹھے آدمی کے پاس تھا، وہ اس کا تھوڑا سا نیچے لاتا، چھپکلی خان صاحب کی ٹینڈ کے اوپر ٹھونگا مارتی، اور اس سے پھر اندازہ کر لیں کہ مرد آہن خان عبد القیوم خان صاحب کی کیا حالت ہوتی ہوگی۔ اس سب کو برداشت نہ کر سکے، اور انہوں نے کہا کہ جو بھی آپ نے سائن کروانے ہیں لے آئیں، اور انہوں نے پھر معافی نامہ جو ان کو لکھ کے دیا گیا تھا اس پر سائن کر دیے۔ تو عمران خان کو اپنا لانگ مارچ کامیاب کروانے کے لیے ہر صورت گرفتاری سے بچنا ہے۔ اگر عمران خان گرفتار ہو جاتے ہیں تو یوں سمجھ لیں 1 دن میں 2 دن میں ان کے اعلان کردہ لانگ مارچ کے 4 دن بعد یا ہفتے بعد ان کا لانگ مارچ اپنی موت آپ مر جائے گا، اور خان صاحب ہو سکتا ہے یہ بھی مرد آہن ہیں، اس مرد آہن کی طرح، خان عبد القیوم خان کی طرح بلیک میل ہو جائیں، خوف زدہ ہو جائیں، اور سائن کر کے واپس آ جائیں۔ چھپکلی کا معاملہ، کلی کا معاملہ پرانا ہو گیا، اب جدید طریقے آ گئے ہیں۔ اللہ بہتر جانتا ہے کہ ایسے لوگوں کو جھکانے کے لیے کون سا طریقہ استعمال کیا جائے۔ تو بہترین راستہ یہی ہے کہ عمران خان اور ان کی پارٹی کسی بھی صورت میں خان صاحب کو حراست میں جانے سے بچائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔